پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے۔ دل کل جانے کی جا ہے، آہ کن آنکھوں سے وہ دل کل جانے کی جا ہے، آہ کن آنکھوں سے وہ ہم سے پیاسوں کے لیے دریا بہاتے جائیں گے، ہم سے پیاسوں کے لیے دریا بہاتے جائیں گے۔ ہاں چلو حسرت ددو، سنتے ہیں وہ دن آج ہے، ہاں چلو حسرت ددو، سنتے ہیں وہ دن آج ہے، تھی خبر جس کی کہ وہ جلوہ دکھاتے جائیں گے، تھی خبر جس کی کہ وہ جلوہ دکھاتے جائیں گے۔ وسعتیں دی ہے خدا نے دامن محبوب کو، وسعتیں دی ہے خدا نے دامن محبوب کو، جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے، جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے۔ حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے، مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے۔ خاک ہو جائے عدو جل کر مگر ہم تو رضا، خاک ہو جائے عدو جل کر مگر ہم تو رضا، دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے، دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے۔ 7 ستمبر 1974 کو وہ تاریخ ساز دن تھا کہ اس دن پاکستان کی قومی اسمبلی نے متفقہ طور پر یہ قرارداد پاس کی کہ قادیانی غیر مسلم اقلیت ہیں، قادیانی ہوں خواہ وہ کوئی ایسا شخص ہو جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہ مانتا ہو، ہر وہ شخص
जो अकीदा ख़त्म नबूवत का मुनकिर है वो दायरा इस्लाम से खारिज है। और सिर्फ यही नहीं कि शरई तौर पर दायरा इस्लाम से खारिज है, बल्कि पाकिस्तान का आइन भी ये डिक्लेयर करता है कि ऐसा शख्स जो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी नहीं मानता वो दायरा इस्लाम से खारिज है। और पाकिस्तान के आइन में 7 सितंबर 1974 को ये बातें भी शामिल कर दी गई कि अगर कोई शख्स अपने आप को मुसलमान कहता है तो वो इस बात का इजहार करे, इस बात का इकरार करे कि वो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानता है। और अगर कोई शख्स हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी नहीं मानता तो वो अपने आप को किसी भी जगह, किसी भी तहरीर में, किसी भी दस्तावेज़ में मुसलमान नहीं कह सकता। और फिर ऐसे लोग जो अकीदा ख़त्म नबूवत के मुनकिर हैं, अगर वो अपनी कोई इबादत गाह तामीर करते हैं तो वो अपनी इबादत गाह को मस्जिद नहीं कह सकते, उस इबादत गाह पर मुसलमानों की कोई अलामत नहीं लगा सकते। 7 सितंबर 1974 को जो ये आइन पास हुआ, इसमें जो इसका सेहरा जाता है कायदे मिल्लत इस्लामिया इमाम शाह अहमद नूरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को। शाह अहमद नूरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह उस वक्त कौमी असम्बली के मेंबर थे। शाह अहमद नूरानी सिद्दीकी अलैह रहमान ने अपनी काविशों के ज़रिए असम्बली में करारदाद पेश की, और इस करारदाद को जब पेश किया गया तो उस पर अपोजिशन की तरफ से 37 अराकीन के दस्तखत थे, यानी कि 37 अराकीन उस करारदाद के पेश करने की तायद में थे। और फिर जब मुत्तफ़िका तौर पर इस करारदाद को मंजूर कराने का मरला आया तो शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अपने रुफ़क़ा के साथ मिलकर उस वक्त के वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो से मुलाकात की और भुट्टो साहब को भी कायल किया कि अक़ीदा ख़त्म नबूवत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आप भी अपना हिस्सा मिलाएं और इस करारदाद को मंजूर कराने में हमारा साथ दें। और फिर 7 सितंबर को जब करारदाद पास हुई तो ये डिक्लेयर कर दिया गया कि कादियानी गैर मुस्लिम अक़लियत हैं।